इंतहाई नाजेबा हरकत की गई। तकरीबन तीसरा हिस्सा खोद के स्लैपें निकाली हुई थी, कब मैयत बाहर नहीं थी। ये मेरी बहन ही है, मेरी बहन के साथ हो गया है। टांगों वाली साइडों से टांगों कब्र वाली जो है वो साइडों से खोदी कब्र गई खोदी गई थी। और वो 5 वक्त की नमाजी भी है और एफए उसकी तालीम भी है। किसी बहन और बेटी की तरफ गलत निगाह दौड़ाने की उसको नहीं पकड़ा गया अभी उसको तक। नहीं पकड़ा गया। बात तो यही है ना, ये भी हमारी बहन है, ये भी हमारी बेटी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राजा नसीर हूँ और आप देख रहे हैं RNN डिजिटल मीडिया। नाज़रीन, मैं इस टाइम गुजरांवाला के इलाके में मौजूद हूँ, जहाँ पर एक गांव और देहात आप देख रहे हैं। ये एक बच्ची की कब्र है। यहाँ पर किला दीदार सिंह में एक इंतहाई नाखुशगवार वाक़या पेश आया है। नाज़रीन, इस वाक़े की जितनी भी मज़म्मत की जाए उतनी कम है। हम ज़िंदगी में हमेशा नेगेटिव चीज़ों को प्रमोट करते हैं। हमें हमेशा अपनी लाइफ में मस्बत और पॉजिटिव चीज़ों को प्रमोट करना चाहिए, नेगेटिविटी दिखा के और उसका कला कमा करना चाहिए। जी हाँ नाज़रीन, यहाँ पर एक अतिया नाम की बेटी है जिसकी उम्र 22 साल है। वो आलमा फाजला भी है बच्ची, और वो 5 वक्त की नमाजी भी है और एफए उसकी तालीम भी है। माँ बाप ने पाल पोस के उसको बड़ा किया, जवान किया, उसका जहेज़ बनाया, जो कि आपने हमारी दूसरी वीडियो में देखा होगा। माँ उसकी रो रो के बुरा हाल हुआ है। और एक सफाक दरिंदा आता है, जब उसकी तदफीन कर दी जाती है चंद दिन के बाद वो आके तो उस बच्ची की मैयत को निकाल के और उसकी एक तो कब्र की बेहरमती की गई, कब्र खोदी गई, और दूसरा उसकी लाश के साथ इंतहाई नाजेबा हरकत की गई, जो कि मैं बयान नहीं कर सकता अल्फाज में। उसके भाई मौजूद हैं, आइए हम उनसे गुफ्तगू करने की कोशिश करते हैं। और नाज़रीन, मैं यहाँ पर यह भी बताता चलूँ, हमारी हुकूमत की बेइज्जती, यकीन करें इतना बड़ा सान्या है, आज हम दुनिया को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहे। अगर हम ये चीज़ें छुपा लेते हैं तो मुल्ज़मान तो फिर दंदनाते फिरेंगी। कल को हमारी माँओं बहनों और बेटियों की इज़्ज़तें तो महफूज नहीं रहेंगी। लिहाजा इन वाक़यात को सामने लाना चाहिए और उसके बाद जो मुल्ज़मान हैं उनको करार वाकई सज़ा मिलनी चाहिए, ताकि कोई दोबारा इंसान उठ के जुर्रत ना करे किसी बहन और बेटी की तरफ गलत निगाह दौड़ाने की, गलत निगाह लगाने की और इसकी इज़्ज़त पामाल करने की। नाज़रीन, बेहिसी इसलिए कहूँगा कि अदारे कहाँ हैं जो ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं, जो बहनों और बेटियों के रखवाले थे। आइए अब आप इनसे गुफ्तगू करते हैं, ये वक़ुआ किस तरह हुआ, अब तक इसकी पेशरफ्त क्या है, FIR दर्ज हुई, किसी ने नोटिस लिया नहीं लिया। अस्सलाम वालेकुम भाई। जी वालेकुम सलाम। भाई आपका नाम? मेरा नाम मोहम्मद नफीस है। नफीस भाई, ये वक़ुआ किस दिन होता है और अब तक की क्या सूरत हाल है? आपने थाने में एप्लीकेशन जमा करवाई है, उसका क्या रिस्पांस है? आपको थाने से कॉल आई है, कोई तंजीमें आई हैं? वक़ुआ क्या हुआ था उस दिन? ये 27 तारीख का वक़ुआ है। सुबह तकरीबन हमें पता चला ये 5 बजे, 5 या सवा 5 बजे का टाइम था ये सारे वाक़े का। तो 15 पे हमने कॉल की है, फ्रांसिक टीमें आ गई हैं, DSP साहब मौके पे आ गए हैं। तो किला दीदार सिंह थाने का अमला आ गया, उन्होंने आके अपनी तफ्तीश वगैरह की है। सारा जो भी रिकॉर्ड है, ठीक है ना, फ्रांसिक वाले ने वो लेके थाने रवाना हो गए हैं पुलिस स्टेशन में। उसके बाद हम पीछे चले गए हैं, उन्होंने जाके FIR दे दी है, ठीक है। FIR दे के हम शाम को 4 बजे हमारी FIR हुई है। FIR कटवा के हम आ गए हैं। उसके बाद उन्होंने रेड करके लड़के का एक भाई, जो इश्तियाक नामी लड़का था ना, उसका एक भाई और एक चचाजाद भाई और एक दोस्त को उठाया है। आज 3 दिन हो गया है। सिर्फ ये है, कल लड़का गया है सुकून से, इंटरम करवाई है, तो आज फिर गांव में घूम रहा है, ठीक है ना। उसको नहीं पकड़ा गया अभी तक? नहीं पकड़ा गया। बात तो यही है ना कि अगर हमारे अदारे इस काबिल होते, ठीक है ना, उसको वो आज भी गलियों में घूम रहा है, ठीक है ना। ये हमारे अदारों की बेहिसी है कि उसको गिरफ़्तार नहीं कर सके। अब पता वो बासर अफराद हैं जिसकी वजह से ना वो उनका थाने में भी कोई लेन देन होगा, जिसकी वजह से गिरफ़्तार नहीं हो सका। नहीं तो पाकिस्तान की पुलिस काबिल तरीन पुलिस है, इससे कोई मुजरिम छुप नहीं सकता,
ٹھیک ہے نا, بہت قابل ترین پولیس ہے. تو ان کو اب جو اپنا اندر کا ہے نا وہ اپنا معیار وہ جگانا چاہیے. تو انشاءاللہ ضمیر کو جھنجھوڑنا چاہیے کہ کل کو ہماری ماؤں بہنوں اور بیٹیوں کے ساتھ بھی ایسے واقعات رونما ہو سکتے ہیں اگر ہم نے آج ان کی روک تھام نہ کی. بھائی جان یہ بھی ہماری جو پتہ کیا بات ہے, مسلمان آپس میں ہم سب بہن بھائی ہیں. بے شک یہ بھی ہماری بہن ہے, یہ بھی ہماری بیٹی ہے. یہ سسٹم یہی ہے کہ ہم ہر ایک کو نا ماں سمجھیں گے, بہن سمجھیں گے تو ہم کو ترقی کریں گے, آگے بڑھ سکتے ہیں. سب کو ایک جیسا ہی ہم سمجھیں. یہ میری بہن ہی ہے, میری بہن کے ساتھ ہو گیا ہے, آپ کی بہن کل کو محفوظ رہ سکے گی؟ کسی کی بھی نہیں, کسی کی بھی نہیں. بالکل ٹھیک ہے نا. یہ تو آج انسانی حقوق کی جو جتنے بھی تنظیمیں جتنے بھی این جی اوز ہیں وہ نوٹس لیں, سخت سے سخت نوٹس لیں. وہ ہمیشہ بات کرتی ہیں اس بات پہ کہ عورت کو اس کے بنیادی حقوق دیے جائیں, عورت کو بنیادی حقوق دیے جائیں. ہمارے معاشرے نے ان کو بنیادی حقوق کیا دینے ہیں, ان کو مر جانے کے بعد حقوق نہیں کو مل سکتا, ان کو سکون نہیں ملتا, ان کو عزت ان کی محفوظ نہیں ہے. بے شک بے شک. ناظرین, بچی مر جاتی ہے, اس کو تدفین کر دی جاتی ہے, اللہ کی رضا ہوتی ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد اس کی میت قبر سے نکال کے اس کی بے حرمتی نکالی نہیں ہے, قبر سے نکالی نہیں ہے. ان کی آدھی قبر کھود کے تقریباً تیسرا حصہ کھود کے سلیپیں نکالی ہوئی تھی. قبر میت باہر نہیں تھی, میت باہر نہیں تھی. یہ ماں جی نے یہی بتایا. میت باہر نہیں تھی, میت اندر ہی تھی, تو سلیپیں باہر تھی. سلیپیں باہر تھی جی. ٹانگوں والی سائڈوں سے قبر جو ہے وہ قبر کھودی گئی تھی. مطلب ان کا صفاق ارادہ یہی تھا ملزمان کا. ہم یہی بات تو کہنا چاہ رہے ہیں ایس ایچ او صاحب سے کہ اس چیز کی تحقیقات کروائیں, اتنے ایریے کی جیو فینسنگ کروائیں, جو ایک چھوٹا سا کام ہے, اتنا لمبا چوڑا کیس نہیں ہے. اتنے ایریے کی رات کو 12 بجے سے صبح 4-5 بجے تک جیو فینسنگ ہو جائے, ایک 10 منٹ کا کام ہے ادارے کا. سارا دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کیس کا ہو جانا ہے. ٹھیک ہے, نہ ہم چکروں میں پڑیں نہ وہ چکروں میں پڑیں. اب تو جدید ٹیکنالوجی ہے, جیو فینسنگ ہونی ہے, ہر انسان کے پاس موبائل ہے. اس ٹائمنگ کی جیو فینسنگ ہو, 5 منٹ میں سارا کیس سولو ہو جاتا ہے. 5 منٹ ہی لگے ہیں نا. تو یہ بھی ایک غریب کی عزت ہے, یہی غریب کے پاس ہے. اور غریب کے پاس ہے کیا ہمارے ملک میں؟ ہمارا حقیقی گھر ہی قبرستان ہے. ایک ہر انسان کی ہر انسان کی جو حقیقی گھر ہے وہ قبر ہی ہے. یہ ہمارا ایمان ہے ہر مسلمان کا کہ انسان جتنا مرضی بھاگ لے دوڑ لے, ایک دن اس نے قبر میں جانا ہے, جو اس کا حقیقی گھر ہے. اس حقیقی گھر میں تو ہمیں تحفظ دیں. اب آپ کیا چاہتے ہیں؟ اب ہم یہی چاہتے ہیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان سے, آئی جی پنجاب صاحب سے, سی سی پی او گجرانوالہ سے, کہ لہٰذا ہماری ہاتھ جوڑ کے اپیل ہے کہ ہمیں اس چیز کا انصاف دیا جائے. ٹھیک ہے, جو بھی ملزمان ہے, اشتیاق نامی ملزمان ہے اور جو بھی ملزمان ہیں اس کے ساتھ شریک ملزمان ہیں, ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے. ان کو ایسی سزائیں دی جائیں کہ آئندہ سے کوئی بھی شخص ایسی جرت نہ کرے, ایسا حوصلہ نہ کرے کہ وہ اس حد تک جائے. جی بہت شکریہ. ناظرین, نفیس بھائی کا کہنا یہ ہے کہ وہ گاؤں کی بیٹی تھی, وہ قوم کی بیٹی تھی, وہ ہماری بیٹی تھی. ہم سب کی بہنیں اور بیٹیاں برابر ہیں کیونکہ ہم مسلمان ہیں. اور یہ عطیہ کی قبر چیخ چیخ کر یہی کہہ رہی ہے, اس کی روح یہ کہہ رہی ہے کہ خدا را ایسے صفاک درندوں کو ان کے کیے کی سزا ملنی چاہیے. یہی انصاف کا تقاضا ہے کہ 5 منٹ میں ہم کیا وہ ملزمان اتنے با اثر ہیں, ایسے ملزمان کو ان کے قرار واقعی سزا ملنی چاہیے, ان کو کیفر کردار تک پہنچائے تاکہ دوبارہ کوئی جرت نہ کرے کسی بہن اور بیٹی کی عزت پامال کرنے کی. ناظرین, اسی کے ساتھ اپنے اس کو اجازت دیں, دعا میں یاد رکھیں, دوبارہ ملیں گے. اللہ حافظ.